बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। खबरनामे में आपको कहेंगे खुशामदीद। मैं हूं अयाज असलम और मैं हूं सदफ अली खान। और स्पोर्ट्स न्यूज़ के साथ हमारे साथ होंगे मैं हूं मोहम्मद अनीस। खेलों में जहां अहम खबरें शामिल करेंगे, वहीं आपको बताएंगे कि लाहौर कलंदर्स के ऑलराउंडर लियाम डॉसन इंजरी का शिकार होकर टूर्नामेंट से बाहर हो गए हैं। मौसम की खबरों के लिए मैं आपका साथ दूंगा कासिम अली, और आपको बताएंगे कि आइंदा 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम कैसा रहेगा। अभी रुख करेंगे वापस मेन डेस्क का। नजर डालेंगे हेडलाइंस पर। हुकूमत में शामिल इत्तेहादी जमातों का ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा न लेने का मुतफ़िक़ा फैसला। फसादी जमात ज़िमनी इलेक्शन लड़े और असम्बली में आ जाए। इलेक्शन लड़ना था, ऐवान में ही आना था, तो असम्बलियाँ क्यों तोड़ी, इस्तीफे क्यों दिए। मुल्क को किसी एक शख्स के इंतशार की भीड़ नहीं चढ़ने देंगे, वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब। मुल्क में आइन के तहफ़्फ़ुज़ और कानून की बालादस्ती के लिए वकला ने हमेशा हरावल दस्ते का किरदार अदा किया। हर गैर आइनी अक़दाम के खिलाफ मौसर आवाज़ बुलंद की। कानून की बालादस्ती के लिए तवील जदोजहद पर वकला बिरादरी का किरदार काबिल सताइश है। मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल कर रहे हैं। गुज़श्ता हुकूमत की नाअहली से हर शोबे को नुकसान पहुंचा। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की मुल्क भर की बार काउंसिल्स के ओहदेदारों से गुफ्तगू। गर्मियों में बिजली के तरसीली निज़ाम में बेहतरी और लोड मैनेजमेंट के लिए मुनासिब इक़दाम किए जाएँ। रमज़ानुल मुबारक के दौरान कम से कम लोड शेडिंग की जाए। एनर्जी मिक्स में मकामी ईंधन और मुतबादिल वसाइल का हिस्सा मुसलसल बढ़ रहा है, जिसकी वजह से महंगे दरामदी ईंधन पर इन्हिसार कम हो रहा है। हवेली बहादुर शाह पावर प्लांट को मुकम्मल ऑपरेशनल बनाया जाए, वज़ीर आज़म की हिदायत। चेयरमैन नैब आफ्ताब सुल्तान मुस्ताफ़ी। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने इस्तीफ़ा मंजूर कर दिया। फ़राइज़ की अंजामदही में ईमानदारी और फ़र्ज़ शनासी की तारीफ़। जेल भरो तहरीक का मकसद सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा करना है। अमन व अमान की सूरत हाल यकीनी बनाएंगे। कानून तोड़ने वालों को गिरफ्तार किया जाएगा। अमन दुश्मन अनासर का रिकॉर्ड रखा जाए और ये अमल उनके करैक्टर सर्टिफिकेट में वाज़ेह किया जाए, वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह। दुनिया की ये पहली जेल भरो तहरीक है जिसका लीडर अपनी हिफाजती जमानत करा रहा है। ऐवान सदर आइन, कानून और अदालती निज़ाम का तमस्खर उड़ाने वाले के खौफ का कैदी है। इमरान खान के जराइम में सहूलतकार हैं। आइन, कानून और अदालती निज़ाम को तमाशा बना दिया गया है, वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब। सदर ममलुकत ने मुल्क की बजाय खुद को इमरान का जयाला साबित करने की कोशिश की। वो इख्तियार इस्तेमाल किए जो उन्हें हासिल ही नहीं। इमरान खान ने खत लिखकर सदर को हिदायत देने की कोशिश की। इंतखाबात का इनेकाद इलेक्शन कमीशन के सवाबदीद है। मुशीर उमूर कश्मीर कमरुज़्ज़मान कायरा। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की ज़ेर सदारत इजलास। सदर ममलुकत की तरफ से पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात की तारीख मुकर्रर करने के मामले का जायजा। अटॉर्नी जनरल और कानूनी माहिरीन से रहनुमाई लेने का फैसला। लाहौर हाई कोर्ट में इलेक्शन के इनेकाद से मुतालिक इंट्रा कोर्ट अपीलों की समाअत 27 फरवरी को होगी। निगरां वज़ीर आला आज़म खान की ज़ेर सदारत इजलास। इंतखाबात के तनाजुर में खैबर पख्तूनख्वा में अमन व अमान की मजमूई सूरत हाल का जायजा। कबायली और बंदोबस्ती अजला में इलेक्शन के दौरान 56,000 से ज़ायद इजाफी नफरी दरकार इजाफी नफरी फ्राहम होने की सूरत में सूबाई हुकूमत इंतखाबात कराने की पोजीशन में होगी। वज़ीर आला का गवर्नर को सूरत हाल से तहरीरी तौर पर आगाह करने का फैसला। शहबाज शरीफ की जानिब से दायर केस में इमरान खान का हक़ दिफा खत्म करने का फैसला बरकरार। सुप्रीम कोर्ट ने तफसीली फैसला जारी कर दिया। इमरान खान ने कानूनी अमल का गलत इस्तेमाल किया। पूरे केस में उनका रवैया दानिस्ता नाफरमानी वाला था। ट्रायल के दौरान गैर जरूरी इल्तवा दिए गए। अदालत केस में दोहरा मेयाद कायम नहीं कर सकती। जस्टिस मंसूर अली शाह ने 17 सफ़हात पर मुश्तमिल फैसला तहरीर किया है।
मुल्क भर की बार काउंसिल्स का ऑडियो लीक्स के मामले पर रेफरेंस दायर करने का फैसला। जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ दायर नजरसानी अपील वापस ली जाए। आर्टिकल 184(3) के तहत सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अपील का हक देने का मुतालबा। पाकिस्तान बार और सूबाई बार काउंसिल्स के ओहदेदारों की मीडिया से गुफ्तगू। तोशाखाना केस में फर्द जुर्म आयद करने के लिए इमरान खान 28 फरवरी को तलब। इमरान का मेडिको लीगल सर्टिफिकेट अदालत में पेश होना चाहिए ताकि जख्म की नोयत जान सकें। इमरान खान मुसलसल इस्तिस्ना मांग रहे हैं, इस तरह तो ये केस कभी खत्म नहीं होगा। एडिशनल सेशन जज जफर इकबाल। सदर मुस्लिम लीग काफ चौधरी शुजात हुसैन ने चौधरी परवेज इलाही की पार्टी रुकनीत खत्म कर दी। तमाम ओहदों से भी फारिग। 16 जनवरी को जारी शोकाज नोटिस की कोई वजाहत नहीं दी गई। ज़ाब्ते की खुली खिलाफ वर्जी पर परवेज इलाही को तमाम पार्टी ओहदों से हटा दिया गया। सिक्योरिटी फोर्सेस की दहशतगर्दी के खात्मे के लिए भरपूर कार्रवाइयां। 3 माह के दौरान 6,921 ऑपरेशन, 142 दहशतगर्द हलाक, 1007 गिरफ्तार, बड़ी मिकदार में असलहा भी जब्त किया गया। तुर्की और शाम के सरहदी इलाके में 6.4 शिद्दत का एक और जलजला। 8 अफराद जाम हक। गहराई 10 किलोमीटर। मरकज तुर्किया का शहर अंताकिया था। 450 से ज्यादा जख्मी भी हुए। मिस्र और लबनान में भी जलजले के झटके महसूस किए गए। कश्मीरियों के हक खुद इरादियत की मुनसिफाना जद्दोजहद की हिमायत जारी रखी जाए। काबिज अफवाज के मसालिम को हर फोरम पर उजागर करते रहेंगे। 45 लाख गैर कश्मीरियों को डोमिसाइल जारी करके मकबूजा इलाके में आबादी का तनासब तब्दील किया जा रहा है। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी की कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के वफ्द से गुफ्तगू। मकबूजा फलस्तीनी इलाके में यहूदी बस्तियों की तामीर गैर कानूनी करार। सलामती कौंसिल ने करारदाद मंजूर कर दी। अमरीका ने इसराइल के खिलाफ वोट दिया। 2 रियासती हल के इम्कानात को नुकसान पहुंचाने वाले इक़दामात की हिमायत नहीं कर सकते। अमरीकी मंदूब का मौक़िफ़। चीन की भी इसराइल इक़दाम की मुखालफत। Oh, talk about positive. Pop this one out of here. और पाकिस्तानी स्टार निदा डार का एजाज वेमेन T20 इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे ज्यादा 126 विकेटें हासिल करने वाली बॉलर बन गई। एजाज केप टाउन में T20 वर्ल्ड कप में इंग्लैंड के खिलाफ हासिल किया। निदा डार ने वेस्ट इंडीज की अनीसा मोहम्मद की 125 विकेटों का रिकॉर्ड भी तोड़ दिया। और नाज़रीन यहाँ शामिल करेंगे एक ब्रेक। खबरनामे के आगाज में सबसे पहले आपको बताएं कि हुकूमत में शामिल इत्तेहादी जमातों ने ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा न लेने का फैसला किया है। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने बताया कि इत्तेहादी जमातों ने मुत्तफ़क़ा फैसला किया है कि फसादी जमात ज़िमनी इलेक्शन लड़े और असम्बली में आ जाए। उन्होंने कहा कि फसादी जमातें इस्तीफ़ों की मंजूरी और कभी इस्तीफ़े मंजूर ना करने के लिए अदालतों में जाती है। इलेक्शन में हिस्सा लेना और ऐवान में ही आना था तो असम्बलियाँ क्यों तोड़ी, इस्तीफ़े क्यों दिए थे। वज़ीर इत्तलात ने कहा कि फसादी जमात चकरा चुकी है कि क्या करे, अदालत जाए, असेंबली जाए या इलेक्शन में जाए। उन्होंने कहा कि मुल्क को किसी एक शख्स के इंतजार की भेंट नहीं चढ़ने देंगे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि मुल्क में आइन के तहफ़्फ़ुज़ और कानून की बालादस्ती के लिए वकला ने हमेशा हरावल दस्ते का किरदार अदा किया और हर गैर आइनी इक़दाम के खिलाफ मौसर आवाज़ बुलंद की जिस पर वो दाद के मुस्तहिक़ हैं। इस्लामाबाद में मुल्क भर की बार कौंसल्स के 9 मुंतखब आला ओहदेदारों से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि वकला ने मुल्क में कानून की बालादस्ती के लिए तवील जदोजहद की। उन्होंने कहा कि गुज़श्ता हुकूमत ने हर शोबे को अपनी नाअहली से नुकसान पहुँचाया और आइन व कानून की बेहद खिलाफ वर्जियाँ की। वकला बरादरी आइन व कानून की बालादस्ती के लिए कलीदी जदोजहद अहमियत की हामिल है। वफ़द में पाकिस्तान बार कौंसिल,
اسلام آباد ہائی کورٹ بار کونسل اور صوبائی بار کونسلز کو درپیش مشکلات سے بھی آگاہ کیا۔ وزیر اعظم نے وفد کو تمام جائز مسائل کے فوری حل کی یقین دہانی کرائی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے وکلا تحفظ ایکٹ کی منظوری کی اجازت بھی دی، جو کابینہ کے آئندہ اجلاس میں منظوری کے لیے پیش کیا جائے گا۔ وزیر اعظم نے یقین دہانی کروائی کہ اعلیٰ عدلیہ میں ججز کی تعیناتی کے حوالے سے وکلا برادری سے بھرپور مشاورت کی جائے گی۔ وزیر اعظم نے سپریم کورٹ کے اسکود نوٹس پر حق اپیل کے مطالبے پر کہا کہ اس سلسلے میں بل کا مسودہ پیش کیا جائے، اس بارے میں قانون سازی کی جائے گی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے قومی احتساب بیورو کے چیئرمین آفتاب سلطان کا استعفیٰ منظور کر لیا ہے۔ چیئرمین نیب نے ذاتی وجوہات کی بنا پر استعفیٰ پیش کیا۔ وزیر اعظم نے فرائض کی انجام دہی میں ایمانداری اور فرض شناسی پر آفتاب سلطان کی تعریف کی۔ محمد شہباز شریف نے آفتاب سلطان کے اصرار پر ان کا استعفیٰ منظور کر لیا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ گرمیوں میں بجلی کے ترسیلی نظام میں بہتری اور رمضان المبارک کے دوران کم سے کم لوڈ شیڈنگ پر توجہ دی جائے۔ اسلام آباد میں جائزہ اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ متعلقہ ادارے اس بات کو یقینی بنائیں کہ گرمیوں سے پہلے ٹھوس اور جامع پلان موجود ہو۔ محمد شہباز شریف نے بجلی کی پیداوار اور توانائی کے شعبے میں مقامی ایندھن پر انحصار میں اضافے پر اطمینان کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ لوڈ مینجمنٹ کے لیے متعلقہ ادارے روابط کو بہتر بنائیں۔ حویلی بہادر شاہ پاور پلانٹ کو مکمل آپریشنل بنانے کے لیے فوری اقدامات کیے جائیں۔ وزیر اعظم سے قومی اسمبلی کے ارکان شیخ روہیل اصغر، کیسر احمد شیخ اور رہنما مسلم لیگ نون حنیف عباسی نے اسلام آباد میں الگ الگ ملاقات کی اور ملک کی مجموعی صورتحال اور عوامی فلاح سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا۔ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی صدارت میں اسلام آباد میں الیکشن کمیشن کا اجلاس ہوا، جس میں صدر مملکت کی طرف سے پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انتخابات کی تاریخ مقرر کرنے کے معاملے کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ الیکشن کمیشن نے اس معاملے پر کل ہونے والے اجلاس میں اٹارنی جنرل اور قانونی ماہرین سے مزید رہنمائی لینے کا فیصلہ کیا ہے۔ الیکشن کمیشن اعلامیے کے مطابق ادارہ آئین اور قانون کے مطابق بغیر کسی دباؤ کے اپنے امور سر انجام دیتا رہے گا۔ آئین اور قانون میں کہیں نہیں لکھا کہ الیکشن کی تاریخ کمیشن دے گا۔ مجاز اتھارٹی کی طرف سے تاریخ مقرر کرنے کے بعد الیکشن کمیشن انتخابی شیڈول جاری کرنے کا پابند ہے۔ پنجاب میں الیکشن کے انعقاد سے متعلق لاہور ہائی کورٹ میں انٹرا کورٹ اپیلوں کی سماعت 27 فروری کو ہوگی۔ جسٹس چودھری محمد اقبال اور جسٹس مزمل اختر شبیر پر مشتمل بینچ نے الیکشن کی تاریخ دینے کے فیصلے کے خلاف گورنر پنجاب اور الیکشن کمیشن کی اپیلوں پر سماعت کی۔ پی ٹی آئی کی جیل بھرو تحریک پر تبصرہ کرتے ہوئے وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کہتی ہیں کہ یہ دنیا کی پہلی تحریک ہے جس کا آغاز اس کا لیڈر اپنی حفاظتی ضمانت سے کر رہا ہے۔ وزیر اطلاعات نے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ ایوان صدر آئین، قانون اور عدالتی نظام کا تمسخر اڑانے والے کے خوف کا قیدی اور عمران خان کے جرائم میں سہولت کار ہے، جبکہ آئین، قانون اور عدالتی نظام کو تماشا بنا دیا گیا ہے۔ مشیر امور کشمیر قمر زمان کائرہ نے کہا ہے کہ صدر نے ملک کے بجائے خود کو عمران کا جیالہ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے۔ انہوں نے وہ اختیار استعمال کرنے کی کوشش کی جو ان کو حاصل نہیں ہے۔ لاہور میں میڈیا سے گفتگو کی تفصیل بتائیں گی فرحانہ خان۔ لاہور میں میڈیا سے گفتگو میں مشیر امور کشمیر قمر زمان کائرہ نے کہا کہ ملک میں رول آف لا ہونا چاہیے اور سب کو اپنی آئینی حدود کا خیال رکھنا چاہیے تاکہ اچھی مثال قائم ہو سکے۔ تو صدر صاحب نے دوبارہ ملک کے صدر کی بجائے اپنے آپ کو عمرانی جیالہ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے۔ صدر پاکستان نے آئین کو توڑا ہے، آئین سے کھلواڑ کیا ہے اور ارادتاً کیا ہے۔ صدر کا اپنا کوئی ایڈمنسٹریٹو اختیار نہیں ہے۔ ڈیٹ بنیادی طور پہ الیکشن کمیشن دے گا، کام الیکشن کمیشن کا ہے۔ قمر زمان کائرہ نے کہا کہ عمران خان جیل بھرو تحریک کا اعلان کر کے خود ضمانتیں کراتے پھر رہے ہیں۔ جیل بھرو تحریک شروع ہو رہی ہے۔ خان صاحب تو بیلوں پہ بیلے لیے جا رہے ہیں، جیل بھرو تحریک کرنا شروع کر رہے ہیں۔ دیکھیے جلدی اس پہ یو ٹرن ہو جائے گا۔ قمر زمان کائرہ نے کہا کہ ملک میں اس وقت دہشت گردی نے پھر سے سر اٹھانا شروع کر دیا ہے، لیکن اس پر منفی سیاست نہیں ہونی چاہیے۔ انہوں نے ملک میں امن کے قیام میں افواج پاکستان کی کوششوں کو سراہا اور کہا کہ دہشت گردی اور انتہا پسندی کے مکمل خاتمے کے لیے سوچ اور فکر تبدیل کرنے کی ضرورت ہے۔ فرحانہ خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔
वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह कहते हैं कि जेल भरो तहरीक का मकसद ड्रामा रचाना, सियासी अदब इस्तेहकाम पैदा करना और अमन व अमान की सूरत हाल को मुतासर करना है। कानून तोड़ने वालों को गिरफ्तार किया जाएगा। इस्लामाबाद में इजलास की सदारत करते हुए उन्होंने कहा कि मुल्क में अमन व अमान की सूरत हाल को यकीनी बनाया जाएगा। वज़ीर दाखिला ने कहा कि आम दुश्मनों का रिकॉर्ड रखा जाए और ये अमल उनके कैरेक्टर सर्टिफिकेट में शामिल किया जाए। इजलास में PTI की जेल भरो तहरीक के तनाजुर में अमन व अमान की सूरत हाल पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। राना सनाउल्लाह खान ने हिदायत की कि कानून हाथ में लेने वालों के खिलाफ शवाहिद इकट्ठे करके अवाम के सामने लाए जाएं ताकि इन अनासर का असल चेहरा बेनकाब हो। उन्होंने कहा कि खवातीन और गरीब कारकुनों की गिरफ्तारी से गुरेज किया जाए। वज़ीर दाखिला ने कराची पुलिस ऑफिस पर दहशतगर्दों के हमले को मौसर तरीके से पसपा करने पर IG सिंध और पुलिस फोर्स के दिलेराना किरदार को सराहा। पेशावर में निगरान वज़ीर आला मोहम्मद आज़म खान की ज़ेर सदारत इजलास हुआ, जिसमें इंतखाबात के तनाजुर में खैबर पख्तूनख्वा में अमन व अमान की मजमूई सूरत हाल का जायजा लिया गया। ब्रीफिंग में बताया गया कि कबायली अजला और बंदोबस्ती अजला में पहली बार बैक वक्त इंतखाबात हो रहे हैं। मौजूदा सूरत हाल में पुलिस की दस्तयाब अफरादी कुव्वत सिक्योरिटी के लिए नाकाफी है। ब्रीफिंग में यह भी बताया गया कि कबायली और बंदोबस्ती अजला में इलेक्शन के दौरान 56,000 से जायद इजाफी नफरी दरकार है। इंतखाबी मुहिम के दौरान अहम सियासी कायदीन की सिक्योरिटी के लिए फ्रंटियर कोर के 1,500 अहलकारों की भी ज़रूरत होगी। दरकार इजाफी नफरी फ्राहम होने की सूरत में सूबाई हुकूमत इंतखाबात कराने की पोजीशन में होगी। निगरान वज़ीर आला मुतालिका हुकाम की ब्रीफिंग और सिफारिशात की रोशनी में गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा को सूरत हाल से तहरीरी तौर पर आगाह करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने मोहम्मद शहबाज शरीफ की जानिब से दायर हतक इज़्ज़त केस में इमरान खान के हक़ के दिफा पर तफसीली फैसला जारी कर दिया है। 17 सफ़ात पर मुश्तमिल अक्सरियती फैसला जस्टिस मंसूर अली शाह ने तहरीर किया है। अदालत उज़्मा ने इमरान खान का हक़ दिफा ख़त्म करने का हाई कोर्ट और ट्रायल कोर्ट का फैसला बरकरार रखा। फैसले में कहा गया है कि पूरे केस में इमरान खान का रवैया दानिस्ता नाफरमानी वाला था। इमरान खान ने कानूनी अमल का गलत इस्तेमाल किया। अदालत इस केस में दोहरा मयार कायम नहीं कर सकती। तहरीरी फैसले में कहा गया है कि ट्रायल कोर्ट ने मुतअद्दिद मरतबा इमरान खान को जवाब दाखिल कराने का मौका दिया। कानून के मुताबिक उन्हें 30 रोज़ में जवाब जमा कराना था। जवाब जमा कराने के लिए हतमी मौके के बावजूद 9 मौक़े फराहम किए गए। ट्रायल के दौरान इमरान खान को गैर ज़रूरी इल्तवा दिए गए। बेइख्तियार अदालत नाइंसाफ़ी की बदतरीन शक्ल है। एक अदालत को अपना इख्तियार इस्तेमाल करते हुए हिचकिचाहट का मुजाहरा नहीं करना चाहिए। मौसर अदालती निज़ाम आईनी जमहूरियत में कानून की हुक्मरानी का संग बुनियाद है। मौसर अदालती निज़ाम आईनी जमहूरियत में कानून की हुक्मरानी का संग बुनियाद है। बेंच की रुकन जस्टिस आयशा ए मलिक ने इख्तलाफी नोट तहरीर किया है। जस्टिस मंसूर अली शाह की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने 29 दिसंबर को मुख्तसर फैसला सुनाया था। पाकिस्तान बार और सूबाई बार काउंसिल्स ने ऑडियो लीक्स के मामले पर रेफरेंस दायर करने का फैसला किया है। इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान बार और सूबाई बार काउंसिल्स के ओहदेदारों ने कहा कि ऑडियो लीक्स के फौरी बाद चीफ जस्टिस से भी मामले की तहकीकात का मुतालबा किया गया था। ओहदेदारों ने जस्टिस काजी फायज ईसा के खिलाफ दायर नजरसानी अपील वापस लेने और आर्टिकल 184(3) के तहत सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अपील का हक देने का मुतालबा किया। इस फैसले में कोई जो है वो फ़र्क नहीं है। ये यूनानिमस फैसला है और ये विल ऑफ द बार है, विल ऑफ द वोटर्स, विल ऑफ द लॉयर फ्रेटर्निटी ऑफ पाकिस्तान। उसके तहत जो है वो हमने ये फैसला किया है। सीनियर प्यूनी जज काजी फायज ईसा साहब के खिलाफ जो रेफरेंस के हवाले से रिव्यू पिटीशन फाइल की है गवर्नमेंट ने, वो भी वापस ली जाए। बार काउंसिल और बार एसोसिएशन ने हमेशा ये मुतालबा किया कि जो सिनैरिटी का प्रिंसिपल है उस पे हम कोई सौदेबाजी नहीं करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हंगामा आराई केस में दहशतगर्दी की दफात के खात्मे के लिए इमरान खान की दरख्वास्त पर एतराज़ात बरकरार रखते हुए उन्हें पहले मुतालिका अदालत से जमानत कराने की हिदायत की है। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी पर मुश्तमिल बेंच ने दरख्वास्त की समाअत की। अदालत ने कहा कि लाहौर हाई कोर्ट में इमरान खान की एक जाली पिटीशन सामने आ चुकी है। हम इस दरख्वास्त पर यकीन नहीं कर सकते। इमरान खान को बायोमेट्रिक के लिए पेश होना होगा।
اسلام آباد کی مقامی عدالت نے توشہ خانہ فوجداری کیس میں فرد جرم عائد کرنے کے لیے عمران خان کو 28 فروری کو طلب کر لیا۔ ایڈیشنل سیشن جج ظفر اقبال نے کیس کی سماعت کی۔ عمران خان آج پھر عدالت پیش نہ ہوئے۔ عدالت نے انہیں مارکس دیے کہ عمران خان مسلسل استثناء مانگ رہے ہیں، اس طرح تو یہ کیس کبھی ختم نہیں ہوگا۔ فاضل جج نے کہا کہ عمران خان کا میڈیکو لیگل سرٹیفکیٹ عدالت میں پیش ہونا چاہیے تاکہ ہم زخم کی نوعیت جان سکیں۔ عدالت نے عمران خان کی حاضری سے استثناء کی درخواست منظور کرتے ہوئے 28 فروری کو حاضری یقینی بنانے کا حکم دیا۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مسلم لیگ نون کے رہنما محسن شاہ نواز رانجھا نے کہا کہ ریاست مدینہ کا دعوے دار 3 ماہ سے زیر سماعت مقدمے میں ایک بار بھی پیش نہیں ہوا۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان نے آئین، قانون اور عدالتی نظام کا تماشا بنایا ہے، فرد جرم سے بچنے کے لیے پلستر کے پیچھے چھپے ہوئے ہیں۔ مسلم لیگ کاف کے صدر چودھری شجاعت حسین نے چوہدری پرویز الہی کی پارٹی رکنیت ختم کرتے ہوئے انہیں عہدے سے فارغ کر دیا ہے۔ مسلم لیگ کی طرف سے جاری اعلامیے کے مطابق چوہدری شجاعت حسین کی جانب سے بطور پارٹی صدر 16 جنوری کو شو کاز نوٹس جاری کیا گیا، جس کی کوئی وضاحت نہیں دی گئی۔ ضابطے کی کھلی خلاف ورزی پر پرویز الہی کو پارٹی سے فارغ کرتے ہوئے تمام عہدوں سے بھی برخاست کر دیا گیا ہے۔ سپریم کورٹ نے نیب قانون میں ترامیم کے خلاف عمران خان کی درخواست کی سماعت کل تک ملتوی کر دی۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ کے روبرو دلائل دیتے ہوئے وفاقی حکومت کے وکیل مخدوم علی خان نے موقف اختیار کیا کہ درخواست گزار کو ثابت کرنا ہوگا کہ نیب قانون میں ترامیم سے مخصوص افراد کے ساتھ امتیازی سلوک کیا گیا۔ پارلیمنٹ کی قانون سازی چیلنج کرنے کے لیے باقاعدہ کسوٹی موجود ہے۔ درخواست گزار کی نیک نیتی اور قانون کا اس کے بنیادی حقوق اور مفاد عامہ کے منافی ہونا ضروری ہے۔ انہوں نے کہا کہ جائزہ لینا بھی ضروری ہے کہ قانون سازی کے وقت درخواست گزار عمران خان کا کیا کنڈکٹ تھا۔ عدالت اگر ایک فریق کی درخواست پر نیب قانون تبدیل کرتی ہے تو دوسرے کو بھی یہی حق حاصل ہونا چاہیے۔ بظاہر نیب قانون میں ترامیم سے کسی کا کوئی بنیادی حق متاثر نہیں ہوا اور نہ ہی کسی کے ساتھ امتیازی سلوک کیا گیا۔ بینچ کے رکن جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ پارلیمنٹ کی قانون سازی کو کوئی شہری سپریم کورٹ میں کیسے چیلنج کر سکتا ہے۔ عدالت کو نہیں بتایا گیا کہ نیب ترامیم سے عوام کے بنیادی حقوق کیسے متاثر ہو رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کوئی قانون نرم کرنے پر کیا کوئی شہری اس اقدام کو یہ کہہ کر چیلنج کر سکتا ہے کہ قانون کو سخت ہونا چاہیے۔ سماعت کے دوران عدالت کے استفسار پر وفاقی حکومت کے وکیل مخدوم علی خان نے بتایا کہ نیب قانون میں ترامیم سے 2019 سے اب تک 221 ریفرنس واپس ہوئے، جن میں سے 29 ریفرنس سیاستدانوں کے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اسی عرصے کے دوران 41 افراد بری ہوئے، جن میں سے 5 سیاستدان ہیں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ نیب قانون میں ترامیم سے مستفید ہونے والے سیاستدان کم لیکن نمایاں ہیں۔ وفاقی حکومت کے وکیل کل بھی دلائل جاری رکھیں گے۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی عطا تارڑ نے کہا ہے کہ کل عدالت کے باہر عمران خان نے تماشا کیا۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس سے خطاب میں عطا تارڑ نے کہا کہ منصوبہ بندی کے تحت عدالت کے باہر لوگ اکٹھے کیے گئے۔ ایک منظم پلان بنایا گیا کہ جب بندے اکٹھے ہوں گے تب جاؤں گا، اور اس کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ اتنا سا دل ہے اس عمران احمد نیازی کا، اور یہ گرفتاری سے اتنا ڈرتا ہے کہ اس پر کپ کپی طاری ہو جاتی ہے، یہ چیخیں مارتا ہے، یہ روتا ہے۔ جب وکلا تحریک میں کوئی ایک رات میرا خیال ہے حوالات میں رہنا پڑا تو یہ رات کو روتا تھا، اس لیے یہ بندے اکٹھے کیے گئے کہیں کسی اور مقدمے میں گرفتاری عمل میں نہ آ جائے۔ آپ کو بیل کے لیے بلایا گیا تھا اور ایک جعل سازی کے مقدمے میں بلایا گیا تھا، صرف سٹیج کی، مائک کی اور بینرز کی کمی تھی، باقی پورا جلسہ تھا۔ کر لیں 6 دن موبلائزیشن کر کے 1200 بندہ اکٹھا کر کے کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ کہ آپ بزدل ہیں، آپ ڈرپوک ہیں، آپ گرفتاری سے ڈرتے ہیں، آپ کی چیخیں نکلتی ہیں، آپ کے رونے نکلتے ہیں اس بات سے۔ عطا تارڑ نے مزید کہا کہ مسلم لیگ نون کو پی ٹی آئی دور میں انتقام کا نشانہ بنایا گیا۔ شاہد خاقان عباسی اور عمران خان کے لیے الگ الگ معیار کیوں ہے؟ خبر دیں گے آپ کو مستونگ سے، جہاں پر بابری چیک پوسٹ پر نامعلوم مسلح افراد کی فائرنگ سے لیویز کے 2 اہلکار شہید ہو گئے۔ ضلعی انتظامیہ کے مطابق لیویز چوکی کوئٹہ تفتان قومی شاہراہ پر واقع ہے، جہاں نامعلوم مسلح افراد نے چیک پوسٹ پر فائرنگ کر دی، جس کے نتیجے میں 2 لیویز اہلکار شہید ہوئے، جن کی شناخت منظور احمد اور محمد اسلم کے نام سے ہوئی۔ پاک افغان سرحدی شہر چمن میں بھی موٹر سائیکل سواروں نے پولیس کے جوانوں پر حملہ کیا۔ فائرنگ کے تبادلے میں ایک دہشت گرد ہلاک ہوا، ایک پولیس اہلکار کو شدید زخمی حالت میں ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔
वज़ीर आला बलूचिस्तान अब्दुल कुद्दूस बसंजो ने दोनों वाक़यात में मुलव्वस अनासर की फौरी गिरफ्तारी का हुक्म दिया है। उन्होंने कहा कि किसी को अमन तबाह करने की इजाज़त नहीं देंगे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मस्तोंग में लेवीज चेक पोस्ट पर हमले की शदीद मजम्मत करते हुए शहीद होने वाले लेवीज एहलकारों की दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की। वज़ीर आज़म ने लवाहिकीन से ताज़ियत का इजहार और हमले में ज़ख्मी होने वाले एहलकारों की सेहतियाबी की भी दुआ की। मुल्क भर में दहशतगर्दी के खात्मे के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाइयां जारी हैं। दहशतगर्दी के खिलाफ सिक्योरिटी फोर्सेस ने मुल्क भर में मुतअद्दिद ऑपरेशन किए। सिक्योरिटी फोर्सेस ने गुज़श्ता 3 माह के दौरान न सिर्फ दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों को गिरफ्तार किया बल्कि मुतअद्दिद हमले भी नाकाम बनाए। मजमूई तौर पर 6,921 ऑपरेशन के दौरान 142 दहशतगर्दों को हलाक जबकि 1,007 को गिरफ्तार किया गया। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद इसहाक़ डार से अमरीकी मैसर्स रोथशाइल्ड एंड को के वफ़द ने इस्लामाबाद में मुलाकात की। वज़ीर ख़जाना ने मुल्क की माशी सूरत हाल से वफ़द को आगाह किया। उन्होंने कहा कि मुश्किल माशी सूरत हाल के बावजूद हुकूमत मुल्क की मईशत में इस्तेहकाम लाने के लिए कोशां है। उन्होंने बताया कि हुकूमत माजी की तरह इस बार भी IMF प्रोग्राम को कामयाबी से मुकम्मल करने के लिए पुरअज़्म है। अमरीकी कंपनी के वफ़द ने हुकूमत की जानिब से मालियाती इस्तेहकाम को बरकरार रखने के लिए उठाए गए पॉलिसी इक़दामात को सराहा। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद इसहाक़ डार से चीनी सिफारत खाने की चार्ज दी अफेयर्स पेनिंग चेंगसो ने इस्लामाबाद में मुलाकात की। इस मुलाकात में CPEC मनसूबों पर पेशरफ्त का जायजा लिया गया और उन मनसूबों की बरवक्त तकमील के अज़्म का इआदा किया गया। वज़ीर ख़जाना ने दोनों ममालिक के दरमियान इक़्तिसादी और मालियाती शोबों में ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देने की ज़रूरत पर जोर दिया। उन्होंने मईशत को तरक्की की राह पर गामज़न करने के लिए हुकूमती इक़दामात से भी आगाह किया। पाकिस्तान और लिथुआनिया ने ताल्लुकात को फ़रोग़ देने के लिए मुशावरती मैकेनिज़्म के क़याम पर इत्तेफ़ाक़ किया है। लिथुआनिया के दारुल हुकूमत वेलनेस में वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी और उनके हम मनसब के दरमियान मुज़ाकरात में मईशत, तिजारत, तालीम समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन पर तबादला ख़याल हुआ। दोनों रहनुमाओं ने दीगर अहम उमूर पर भी गुफ्तगू की। वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी की लिथुआनिया के वज़ीर ट्रांसपोर्ट मुलाकात हुई, जिसमें ट्रांसपोर्ट, बुनियादी ढांचे और रवाबित के फ़रोग़ के लिए ताउन को वुसअत देने पर बातचीत हुई। वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने लिथुआनिया की पार्लियामेंट का भी दौरा किया और स्पीकर से मुलाकात की। दोनों रहनुमाओं ने पार्लिमानी और अवामी रवाबित के फ़रोग़ पर तबादला ख़याल किया। वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने पार्लियामेंट के दौरे के मौके पर आज़ादी की जदोजहद में जानें कुर्बान करने वालों की यादगार पर फूल भी चढ़ाए। वज़ीर मनसूबाबंदी और तरक्की एहसन इकबाल ने नस्ट यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में तकरीर से खिताब करते हुए कहा है कि 2013 में मुस्लिम लीग नून हुकूमत में आई तो मुल्क में लोड शेडिंग और दहशतगर्दी उरूज पर थी। हमने 4 साल में 11,000 मेगावाट बिजली कौमी निज़ाम में शामिल की और CPEC के तहत बहुत से तरक्याती मंसूबे शुरू किए। उन्होंने कहा कि आज पाकिस्तान को जिन माशी मसाइल का सामना है उनसे निकलने के लिए बरामदी सनत को फ़रोग़ देना होगा। मौजूदा हुकूमत नौजवानों को मौक़े की फराहमी के लिए भरपूर इक़दामात कर रही है। We will provide again laptops to students on merit. We set up national innovation centers. We set up ORIC centers in the universities to promote culture of innovation among students. So all in all, the idea was to create an ecosystem which will empower our youth to be digitally well equipped to take Pakistan forward, and through our youth English language skills and IT digital skills we can really become the information power of future if we do our things right and consistently. वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल की सदारत में मरदम शुमारी मॉनिटरिंग कमेटी का 6ठा इजलास इस्लामाबाद में हुआ। इजलास का मकसद पहली डिजिटल मरदम शुमारी की सरगर्मियों, फील्ड ऑपरेशंस और माली ज़रूरियात समेत दीगर उमूर पर पेशरफ्त का जायजा लेना था। वज़ीर मनसूबाबंदी ने मरदम शुमारी को 30 अप्रैल तक मुकम्मल कराने की हिदायत जारी करते हुए तमाम सूबों के साथ इत्तफ़ाक़ राय की ज़रूरत पर जोर दिया। इजलास को बताया गया कि पोर्टल के इजरा के बाद 9,682 ख़ानदानों का डाटा इकट्ठा किया गया है।
اسلام آباد میں مری پریس کلب کے عہدیداروں سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے کہا کہ حکومت میڈیا کی آزادی پر مکمل یقین رکھتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ صحافیوں کے مسائل سے آگاہ ہیں، گروپ انشورنس اور تنخواہ کی ادائیگی سمیت تمام امور کے حل کے لیے عملی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ وزیر اطلاعات نے وفد کو صحافیوں کے تحفظ، تربیت کی فراہمی اور درپیش مسائل کے حل کی یقین دہانی کرائی۔ رخ کرتے ہیں ترکیہ اور شام کا، جس کے سرحدی علاقے میں 2 ہفتے قبل آنے والے تباہ کن زلزلے کے بعد آفٹر شاکس کا سلسلہ جاری ہے۔ دونوں ملکوں میں ایک اور شدید زلزلے میں مزید 8 افراد جاں بحق اور سینکڑوں زخمی ہو گئے۔ یورپی بحیرہ روم کے زلزلہ پیما مرکز کے مطابق ریکٹر اسکیل پر زلزلے کی شدت 6.4 ریکارڈ کی گئی اور گہرائی 10 کلومیٹر تھی۔ زلزلے کا مرکز ترکی کے شہر انطاکیہ کے قریب تھا۔ زلزلے کے جھٹکے شام، مصر اور لبنان میں بھی محسوس کیے گئے۔ ترک وزیر صحت نے نئے زلزلے میں 6 اموات کی تصدیق کی ہے، جبکہ 300 کے قریب افراد زخمی ہیں۔ کئی عمارات منہدم، جبکہ سینکڑوں کو جزوی طور پر نقصان پہنچا ہے۔ شام میں بھی زلزلے سے 2 افراد جاں بحق اور 150 زخمی ہوئے ہیں۔ شام اور ترکی میں 6 فروری کے بعد 6200 سے زائد آفٹر شاکس آ چکے ہیں، جس کی وجہ سے سرحدی علاقے میں لوگوں میں شدید خوف و ہراس پایا جاتا ہے۔ ترکی اور شام میں 2 ہفتے قبل آنے والے ہولناک زلزلے میں اموات کی تعداد 47,000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ زلزلے کے باعث 10 لاکھ سے زیادہ افراد بے گھر ہو چکے ہیں۔ مختلف ممالک کی امدادی ٹیمیں اشیاء ضروریہ، ادویہ، طبی سامان اور رضاکار عملے کے ساتھ زلزلہ زدگان کی مدد کر رہی ہیں۔ اقوام متحدہ، عراق اور انڈونیشیا نے شام کے متاثرہ علاقوں میں امدادی سامان بھیجا ہے۔ اقوام متحدہ کی جانب سے امدادی سامان پر مشتمل ایک قافلہ شام کے حزب اختلاف کے زیر کنٹرول علاقوں میں روانہ کیا گیا ہے۔ انڈونیشیا نے امدادی سامان کے 2 جہاز روانہ کیے ہیں۔ صدر جوکو ودودو کا کہنا ہے کہ متاثرہ علاقوں میں مزید امداد بھیجی جائے گی۔ عراق نے بھی شام میں زلزلہ متاثرین کے لیے 76 گاڑیوں پر مشتمل امدادی سامان کا ایک قافلہ شام روانہ کیا ہے، جس میں خوراک، طبی اشیاء، کپڑے، فرنیچر، کمبل، 108,000 ٹن ایندھن اور 76 گاڑیاں شامل ہیں۔ 2 طبی دستوں میں 220 پیرامیڈکس اور 25 خیمے بھی شام بھیجے گئے ہیں۔ پاکستان آرمی کی طرف سے اپنے ترکی کے بہن بھائیوں کی امداد کے لیے 3 ٹن سے زائد ادویات کی کھیپ اسلام آباد ایئرپورٹ سے صبح روانہ ہوگی۔ پاک فوج کی اربن ریسکیو ٹیمیں پہلے ہی ترکیہ میں امدادی سرگرمیوں میں مصروف عمل ہیں۔ ترکیہ کے زلزلہ متاثرین پاک فوج کی خدمت کے معترف اور شکر گزار ہیں۔ پاکستانی نژاد امریکی ڈاکٹروں کی تنظیم اپنا کی جانب سے بھی منعقدہ زوم ٹیلی تھون میٹنگ کے دوران 1 گھنٹے میں $3,65,000 کے احتیاط اکٹھے کیے گئے۔ ٹیلی تھون میٹنگ میں پاکستانی سفیر مسعود خان اور ترک سفیر حسن مورود مرجان نے بھی شرکت کی۔ ایسوسی ایشن آف پاکستانی ڈینٹسٹ فزیشین آف نارتھ امریکہ ترکیہ میں زلزلہ متاثرین کی امداد کے لیے وسائل فراہم کرنے میں سرگرم عمل ہے۔ اور صدر ڈاکٹر عارف علوی نے کشمیری عوام کے حق خود ارادیت کی منصفانہ جدوجہد کی حمایت جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ اسلام آباد میں کل جماعتی حریت کانفرنس کے وقت سے گفتگو میں انہوں نے کہا کہ بھارت کا اصل چہرہ بے نقاب کرنے کے لیے قابض افواج کے مظالم کو ہر فورم پر اجاگر کرتے رہیں گے۔ صدر ڈاکٹر عارف علوی نے مقبوضہ جموں کشمیر میں آبادی کا تناسب تبدیل کرنے کے بھارتی اقدامات کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ 45 لاکھ غیر کشمیریوں کو ڈومیسائل جاری کیے گئے ہیں۔ اس کے ساتھ غیر کشمیریوں کو زمین خریدنے کی اجازت سمیت دیگر اقدامات بین الاقوامی قوانین کی کھلی خلاف ورزی ہیں۔ حریت رہنماؤں نے یہ بتایا کہ بھارتی قابض افواج کے ہاتھوں اب تک 6 لاکھ کشمیری شہید ہو چکے ہیں۔ بھارت کے زیر کنٹرول ریاستی تحقیقاتی ادارے SIA نے آج بھی مقبوضہ وادی کے وسطی، شمالی اور جنوبی علاقوں میں متعدد مقامات پر چھاپے مارے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق بدنام زمانہ ادارے کے اہلکاروں نے بھارتی پولیس اور سینٹرل ریزرو پولیس فورس کے تعاون سے بارہمولہ، اسلام آباد، پلوامہ، بڈگام، سوپور کے علاقوں میں چھاپے مارے۔ کشمیری عوام کو ہراساں کرنے کے لیے SIA کے اہلکاروں نے چھاپوں کے دوران گھروں میں املاک کی توڑ پھوڑ کی۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے G20 کے رکن ممالک پر زور دیا ہے کہ وہ اقوام متحدہ کے تسلیم شدہ متنازع علاقے جموں و کشمیر میں فورم کے اجلاس میں شرکت کیے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کے دعوت ناموں کو مسترد کر دیں۔ حریت کانفرنس کے ترجمان نے سری نگر سے ایک بیان میں کہا ہے کہ بھارت مقبوضہ علاقے کی سنگین صورتحال کے بارے میں دنیا کو گمراہ کرنے کے لیے سری نگر میں G20 اجلاس کی میزبانی کا منصوبہ رکھتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس تقریب کا مقصد تنازع کشمیر کو حل کرنے کی اہمیت سے دنیا کی توجہ ہٹانا ہے۔ ترجمان نے کہا کہ بھارتی حکومت سری نگر میں فورم کی میٹنگ کا انعقاد کر کے اپنے 5 اگست 2019 کے غیر قانونی اقدامات کو قانونی جواز فراہم کرنا چاہتی ہے۔
और जद्दा में कश्मीरियों पर भारतीय मजालिम के बारे में एक तस्वीरी नुमाइश हुई। इस्लामी ताउन तंजीम के सेक्रेटरी जनरल हुसैन इब्राहिम ताहा ने इफ्तिताह किया। इस मौके पर हुसैन इब्राहिम ताहा ने कहा कि तस्वीर पैगाम की तरसील का एक अहम जरिया है और मकबूजा कश्मीर की ये तस्वीर मजलूम कश्मीरियों की ज़हनी अज़ियत को दुनिया तक पहुँचाने में मदद फराहम करेंगी। उन्होंने कहा यह हमारी जिम्मेदारी है कि दुनिया में मसला कश्मीर के पुरअमन हल के बारे में आगाही फैलाएं। मोदी की हिंदू सरकार में खुद भारत का समाजी ढांचा तेजी से बिखर रहा है। आलमी ज़राए अबलाग के बाद शिवसेना ने भी मोदी को गुजरात फसादात का मुजरिम करार दे दिया। उधर इंतहा पसंद हिंदुओं ने अपने ही मुल्क के बानी महात्मा गांधी के कातिल को कौमी हीरो साबित करने की कोशिश की है। तफसील बताएंगे अब्दुल्ला शाह। भारत में हिंदू इंतहा पसंदी इस कदर बढ़ चुकी है कि सियासी जमातों में खुद को ज्यादा हिंदू इंतहा पसंद साबित करने की दौड़ लगी हुई है। भारत को जल्द से जल्द हिंदू रियासत करार देने के मामले पर आरएसएस और बीजेपी में भी इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार करते जा रहे हैं। बीबीसी और न्यूयॉर्क टाइम्स के बाद शिवसेना ने भी मोदी के गुजरात फसादात में मुलव्वस होने का इतराफ कर लिया। शिवसेना के सरबराह उद्धव ठाकरे ने कहा कि गुजरात फसादात के बाद शिवसेना के बानी ने मोदी का सियासी कैरियर बचाने में मरकजी किरदार अदा किया। उद्धव ठाकरे ने शिवसेना को बीजेपी और आरएसएस से बड़ी हिंदू इंतहा पसंद तंजीम करार दिया। उन्होंने कहा कि मोदी सरकार ने हिंदुत्व के नाम पर भारतीय मुआशरे में जहर फैला दिया है। ऐसे में सवाल ये है कि क्या भारतीय अवाम ऐसे इंतहा पसंद शख्स को दोबारा मुंतखब करेंगे जिसके संगीन इंसानी जराइम के नाकाबिले तरदीद सबूत मंजर आम पर आ चुके हैं। दूसरी जानब आरएसएस महात्मा गांधी के कातिल नाथूराम गोडसे को भारत का कौमी हीरो करार दे रही है। हिंदुत्व के पैरोकार अपने ही मुल्क के बानी के कातिल की पूजा कर रहे हैं। भारतीय रियासत मध्य प्रदेश के इलाके उतारसी में इंतहा पसंद तंजीम हिंदू महासभा ने नाथूराम गोडसे की याद में तकरीब मुनक्किद की और उसकी हमायत में नारेबाजी की। हिंदू महासभा के जनरल सेक्रेटरी देविंदर पांडे ने कहा कि गोडसे हिंदू कौम के लिए मिसाली रहनुमा है। अब्दुल्ला शाह, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। चेयरमैन ईयू पाक फ्रेंडशिप फेडरेशन चौधरी परवेज इकबाल लूसर की क़यादत में बार्सिलोना की मारूफ शाहरा रामलोपुरम पर पाकिस्तान जिंदाबाद रैली का इनेकाद किया गया। रैली में शरीक अफराद ने पाकिस्तान जिंदाबाद और पाक फौज जिंदाबाद के फलक शगाफ नारे बुलंद किए। इस मौके पर अपने खिताब में चौधरी परवेज इकबाल लूसर ने कहा कि पाकिस्तान की सालमियत पाक फौज की सालमियत से मशरूत है। उन्होंने कहा कि चंद एक शरपसंद भगोड़े और मोदी के ले पालक पाकिस्तानी यूरोप में बैठकर पाकिस्तान और पाक फौज के खिलाफ मकरूह प्रोपेगेंडा करते हैं, ताहम उनका पीछा करेंगे और अपने लोगों की हकीकत आश्कार करते रहेंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान सुपर लीग के 10वें मैच में लाहौर कलंदर्स ने कोयटा ग्लैडिएटर्स को 199 रन का हदफ दिया है। जवाब में कोयटा ग्लैडिएटर्स की बैटिंग जारी है। मैच पीटीवी स्पोर्ट्स एचडी पर बराह रास्त दिखाया जा रहा है। कराची में जारी मैच में कोयटा पीएसएल की दीगर खबरों के लिए आपके लिए चलेंगे मोहम्मद अनीस की जानिब। जी बहुत शुक्रिया। पीएसएल की दीगर खबरें शामिल करें और आपको बताएं, लाहौर कलंदर्स के ऑलराउंडर लियाम डॉसन इंजरी का शिकार होकर टूर्नामेंट से बाहर हो गए हैं। इंग्लिश ऑलराउंडर कराची किंग्स के खिलाफ मैच में टखने की इंजरी का शिकार हुए। स्कैन के बाद लियाम डॉसन को 4 से 6 हफ्ते आराम की तजवीज़ दी गई है। लियाम डॉसन अब वतन वापस रवाना हो रहे हैं। कलंदर्स ने लियाम डॉसन के मुतबादिल खिलाड़ी के लिए ताहाल कोई फैसला नहीं किया है। पाकिस्तान सुपर लीग 2023 के 11वें मैच में मुल्तान सुल्तान्स और कराची किंग्स मुल्तान में मद्दे मुकाबिल होंगे। मैच शाम 6 बजे शुरू होगा और पीटीवी स्पोर्ट्स एचडी पर बराह रास्त दिखाया जाएगा। पीएसएल में कराची किंग्स का पलड़ा भारी है। दोनों टीमें 10 मरतबा मद्दे मुकाबिल आ चुकी हैं। कराची ने 5 जबकि मुल्तान ने 4 मैचेस में कामयाबी हासिल की। एक मैच बारिश की नजर हुआ। नाज़रीन, पीएसएल 8 में कराची किंग्स और मुल्तान सुल्तान्स के दरमियान होने वाले मैच के अहम खिलाड़ियों की अगर बात करें तो कराची किंग्स के पास बैटर्स में तजुर्बाकार बैटर शोएब मलिक हैं। उन्होंने पीएसएल में मजमूई तौर पर 76 मैचेस में 2033 रन बनाए हैं, जिनमें 14 निस्फ सेंचुरियां भी शामिल हैं। रवा इवेंट में वो कराची किंग्स के टॉप स्कोरर भी हैं। बैटर्स में मुल्तान सुल्तान्स के पास कप्तान मोहम्मद रिजवान हैं, जिन्होंने गुज़श्ता 4 मैचेस में 3 निस्फ सेंचुरियां स्कोर की हैं। पीएसएल में अब तक 63 मैचेस में 1665 रन बना चुके हैं, जिनमें 15 निस्फ सेंचुरियां भी शामिल हैं। बॉलर्स की बात करें तो बॉलर्स में कराची किंग्स के पास कप्तान और ऑलराउंडर इमाद वसीम हैं। रवां पीएसएल में उनकी बैटिंग और बॉलिंग दोनों ही अच्छी रही। पीएसएल में अब तक 72 मैचेस में 47 विकेटें अपने नाम कर चुके हैं। 16 रन देकर 3 विकेटें
ان کی بہترین پرفارمنس ہے۔ بولرز میں ملتان سلطانز کے فاسٹ بولر احسان اللہ کی بہترین کارکردگی کا سلسلہ جاری ہے۔ پی ایس ایل میں 6 میچز میں وہ 13 وکٹیں اپنے نام کر چکے ہیں۔ 12 رنز دے کر 5 وکٹیں ان کی بہترین کارکردگی ہے۔ پی ایس ایل 8 میں اپنا پہلا اوے میچ کھیلنے کے لیے کراچی کنگز کی ٹیم ملتان پہنچ گئی ہے۔ ملتان انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر شائقین کرکٹ نے ٹیم کا پرتپاک استقبال کیا۔ کراچی کنگز کی ٹیم نے اب تک اپنے ابتدائی 4 میچ کراچی میں ہی کھیلے ہیں، جس میں اس نے 1 میچ جیتا اور 3 میں اسے ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔ کراچی کنگز کے پاس 2 پوائنٹس ہیں اور اس کا نیٹ رن ریٹ .499 ہے۔ کراچی کنگز کے خلاف میچ کی تیاری کے لیے ملتان سلطانز نے ملتان کرکٹ اسٹیڈیم میں پریکٹس کی۔ کوچز نے ابتدا میں کھلاڑیوں کو لیکچر دیا، جس کے بعد انہیں کراچی کے خلاف میچ کی حکمت عملی کے بارے میں بتایا گیا۔ نیٹ سیشن میں کھلاڑیوں نے خوب مشقیں کی۔ ملتان سلطانز کی ٹیم پی ایس ایل 8 میں اب تک سر فہرست ہے۔ سلطانز نے 4 میں سے 3 میچز میں کامیابی حاصل کر رکھی ہے اور 1 ہارا ہے۔ اس کا نیٹ رن ریٹ 2.107 ہے۔ پاکستان سپر لیگ کی خبروں سے اتنا ہی۔ اب آپ کو واپس لے چلتے ہیں مین ڈیسک کی طرف۔ شکریہ انیس۔ بڑھتے ہیں کچھ مزید خبروں کی جانب۔ اٹلی کے سفیر نے چیئرمین سینٹ محمد صادق سنجرانی سے اسلام آباد میں ملاقات کی اور 2 طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال کیا۔ چیئرمین سینٹ نے اطالوی کمپنیوں کو پاکستان میں سرمایہ کاری اور تجارت کے مواقع سے فائدہ اٹھانے کی دعوت دیتے ہوئے دونوں ملکوں کے درمیان تجارتی اور اقتصادی تعاون کو فروغ دینے کی اہمیت کی ضرورت پر زور دیا۔ اٹلی کے سفیر نے علاقائی استحکام کے لیے پاکستان کے کردار کو سراہا۔ اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے کہا ہے کہ بیرون ملک مقیم پاکستانی ملک کی سماجی اور اقتصادی ترقی میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ان کو سہولتوں کی فراہمی موجودہ پارلیمنٹ کی ترجیح ہے۔ آسٹریلیا میں مقیم پاکستانی کمیونٹی کے وفد سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ملک کی معاشی ترقی میں سمندر پار پاکستانیوں کے کردار سے انکار ممکن نہیں۔ اس موقع پر وفاقی وزیر ساجد حسین توری نے بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کی سہولت کے لیے حکومت کی جانب سے کیے گئے اقدامات سے آگاہ کیا۔ وزیر مملکت فیصل کریم کنڈی نے خیبر پختونخوا میں امن و امان کی صورتحال کو انتہائی تشویشناک قرار دیتے ہوئے وفاقی حکومت سے فوری طور پر کل جماعتی کانفرنس طلب کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ اسلام آباد میں نیوز کانفرنس میں فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ خیبر پختونخوا میں بڑھتی ہوئی دہشت گردی کی روک تھام کے لیے مشترکہ لائحہ عمل طے کرنے کے لیے تمام سیاسی جماعتوں کے قائدین کو مل بیٹھنے کی ضرورت ہے۔ آل پارٹیز کانفرنس بلائی جائے، اگر کسی نے شرکت نہیں کرنی بھلا نہ کرے۔ پاکستان کی ترقی، پاکستان کا امن کا سفر کسی شخصیت کا محتاج نہیں ہے۔ ہمیں اس چیز پہ غور کرنا چاہیے کہ ہمیں کیا افغان پالیسی دوبارہ ریوائیو کرنی چاہیے۔ ایک چیز اس میں کامیابی حاصل نہیں ہو رہی ہے تو پھر اس کے اوپر ایک اور بیٹھ کے ایک فارمولہ طے کرنا چاہیے کہ ہم کیوں کامیاب نہیں ہو رہے ہیں۔ وزیر مملکت فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ عمران خان نے آئین، قانون اور عدالتی نظام کا تماشا بنایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مشکل معاشی صورتحال کے پیش نظر وزیر اعظم جلد ملک میں کفایت شعاری پالیسی کا اعلان کرنے والے ہیں، جس کا اطلاق سب سے پہلے وفاقی کابینہ سے ہوگا۔ وزیر اعظم کے مشیر انجینئر امیر مقام نے کہا ہے کہ ملک میں ہر شخص کے لیے قانون کے مطابق یکساں سلوک ہونا چاہیے۔ کاٹلنگ مردان میں ورکرز کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے امیر مقام نے کہا کہ ملک کو جس مہنگائی کا سامنا ہے وہ عمران خان اور اس کے نااہل ٹولے کا ہی کارنامہ ہے۔ عمران خان کو اپنی کرپشن کا حساب دینا ہوگا۔ پی ٹی آئی نے صوبے بھر میں عوامی ترقیاتی کاموں کو زیر التوا رکھا۔ اس سے پہلے انجینئر امیر مقام نے کاٹلنگ مردان میں سوئی گیس کے منصوبے کا افتتاح کیا۔ منصوبے سے علاقے میں 26 گاؤں کو سوئی گیس کی فراہمی ممکن ہوگی۔ وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کہتے ہیں کہ دنیا میں پیدا ہونے والی ناہمواری کو ختم کرنے کے لیے پائیدار ترقی کے اہداف کا ایجنڈا اپنایا گیا ہے۔ پائیدار ترقی کے اہداف حاصل کرنے کے لیے شراکت داری کو فروغ دیا گیا ہے۔ تفصیل بتا رہے ہیں رانا افتخار احمد۔ اسلام آباد میں ماحولیات اور صحت سے متعلق قومی فورم سے خطاب کرتے ہوئے منصوبہ بندی اور ترقی کے وزیر احسن اقبال نے کہا کہ 2018 کے تجربے نے ملک کو معاشی طور پر تباہ کر دیا۔ اگر ہم نے ٹرانسفارمیشنل گروتھ کر لی تو ہم انشاءاللہ تعالی کامیاب ہو جائیں گے، لیکن اگر ہم نے بزنس ایز یوزول پہ اپنا سفر جاری رکھا تو ہمارے سامنے ایک بہت بڑی کھائی ہے، قرضوں کی کھائی ہے۔
کہ جس کے اندر ہم گرنے جا رہے ہیں۔ احسن اقبال نے کہا کہ تیزی سے رونما ہونے والی موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے زمین کا ایکو سسٹم تباہ ہو رہا ہے، جسے بچانے اور فوڈ سیکیورٹی کو یقینی بنانے کے لیے ماحول دوست پالیسیاں اپنانے کی ضرورت ہے۔ ہماری نسل اور ہمارا دور اپنی خوشحالی کے لیے اور اپنی مادی فائدے کے لیے اس ماحول کو پراگندہ کر کے جا رہا ہے، جس کے نتیجے میں آنے والے دور میں فوڈ سیکیورٹی کا خطرہ ہوگا، آنے والے دور میں ڈیزاسٹرز کا خطرہ ہوگا۔ لہٰذا آج پوری دنیا میں ایک تحریک برپا ہے کہ کس طریقے سے ہم صنعتی پیداوار کو اور زراعت کی پیداوار کو انوائرمنٹ فرینڈلی پریکٹسز کے اندر منتقل کریں۔ تقریب میں ماحولیات، صحت، گرین انرجی اور دوسرے شعبوں میں بہترین کارکردگی پر مختلف اداروں کے نمائندوں کو ایوارڈز بھی دیے گئے۔ رانا افتخار احمد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وزیر مملکت داخلہ عبدالرحمان کانجو نے کہا ہے کہ ملک جب بھی مشکلات میں گھرا تو نواز شریف نے ریسکیو کیا، آج بھی قوم کو امید ہے کہ مسلم لیگ نون ہی ملک کو مشکلات سے نکالے گی۔ لودھرا میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے وزیر مملکت داخلہ نے کہا کہ عمران خان کو جو ریلیف دیا جا رہا ہے پوری قوم دیکھ رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ مسلم لیگ نون ہر وقت الیکشن کے لیے تیار ہے۔ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے ترجمان حافظ حمداللہ کہتے ہیں کہ صدر مملکت کا پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انتخابات کی تاریخ دینا غیر آئینی اقدام ہے، صوبوں میں الیکشن کی تاریخ دینا ان کا اختیار نہیں۔ ایک بیان میں انہوں نے کہا کہ عمران خان نے آئین، قانون اور عدالتی نظام کو تماشا بنایا ہے۔ آئین شکن عمران خان اور ڈاکٹر عارف الوی کے خلاف قانونی کارروائی ہونی چاہیے۔ قومی اسمبلی کی قواعد و ضوابط اور استحقاق کی مجلس قائمہ کے چیئرمین رانا محمد قاسم نون نے کہا ہے کہ ارکان پارلیمنٹ عوامی نمائندے ہیں، اداروں کے مجاز حکام ان سے رابطہ رکھیں۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے اراکین پارلیمنٹ کی استحقاق کی تحریکوں کے جائزہ اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کیا۔ رکن قومی اسمبلی سید عمران شاہ کے نادرہ ملازمین کے نامناسب رویے پر کمیٹی نے چیف آپریٹنگ آفیسر کو مذکورہ ملازمین کے خلاف کارروائی کرنے کی ہدایت کی۔ اجلاس نے افغان باشندوں کو قومی دستاویزات جاری کرنے والے ملازمین کی تعداد اور ان کے خلاف کارروائی کی تفصیلات بھی طلب کر لی۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ سے خیبر پختونخوا کے گورنر حاجی غلام علی نے کراچی میں ملاقات کی۔ ملاقات میں ملک کی مجموعی صورتحال اور دہشت گردی کی حالیہ لہر پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر گورنر خیبر پختونخوا نے کراچی میں کے پی اور دہشت گردوں کے حملے پر افسوس کا اظہار کیا۔ دونوں رہنماؤں نے کہا کہ ہمیں دہشت گردی کا بہادری سے مقابلہ کرنا ہے، قوم دہشت گردوں کے خلاف متحد ہے۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی زیر صدارت جشن بہارہ کے انتظامات کا جائزہ اجلاس ہوا۔ نگراں وزیر اعلیٰ نے کہا کہ لاہور میں طویل عرصے کے بعد میراتھن ریس کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ ریس کو جشن بہارہ کے تقریبات کا مستقل ایونٹ بنایا جائے گا۔ اس حوالے سے ہارس اینڈ کیٹل شو، آتش بازی، نیزہ بازی کے مقابلے، داتا دربار لاہور میں 7 روزہ محفل سما، جیلانی پارک میں فوڈ فیسٹیول اور گریٹر اقبال پارک میں جشن بہارہ کی تقریبات ہوں گی۔ نہر کے ساتھ شہر کی اہم شاہراہوں کو بھی سجایا جائے گا۔ گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان کہتے ہیں ہماری انڈسٹری کو ہمیشہ سے ہنرمند نوجوانوں کی ضرورت رہی ہے۔ لاہور میں مقامی کالج کے کانوکیشن سے خطاب کرتے ہوئے گورنر پنجاب نے کہا کہ ہنرمند افراد اپنی محنت اور لگن سے دنیا کے ہر کونے میں کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ دنیا بھر میں لاکھوں ہنرمند پاکستانی اپنی صلاحیتوں سے پاکستان کا نام روشن کر رہے ہیں۔ تقریب میں گورنر پنجاب نے مختلف شعبوں میں نمایاں پوزیشن حاصل کرنے والے طلباء اور طالبات میں گولڈ میڈل اور اسناد تقسیم کیں۔ علاقائی زبانوں کے فروغ سے قومی یکجہتی اجاگر ہوتی ہے۔ ماں بولی کے عالمی دن کی مناسبت سے اسلام آباد میں ریلی نکالی گئی۔ تفصیل بتائیں گے عمران منصر۔ دنیا کے ترقی یافتہ ملکوں کی ترقی کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ وہاں مادری زبانوں کو ذریعہ تعلیم بنایا گیا، اور جہاں اسے نظر انداز کیا گیا وہ ملک ترقی کی دوڑ میں پیچھے رہ گئے۔ مادری زبان کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ ادب کا نوبل انعام اب تک 25 ایسی شخصیات کو دیا جا چکا ہے جنہوں نے تخلیقی کام اپنی مادری زبان میں کیا۔ دنیا کے بیشتر ملکوں میں پرائمری سطح سے ہی مادری زبان کو ذریعہ تعلیم بنانے کو ترجیح دی جاتی ہے۔ راولپنڈی اور اسلام آباد میں مادری زبان کے عالمی دن کے حوالے سے سیمینارز اور واک کا اہتمام کیا گیا، جس میں مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ زبان زندہ ہی ادو رہندی ہے جدو ماں بولی نو تسی سرکاری سطح تے تحفظ فراہم کردے ہو۔ جی تھوڑی ماں دی زبان ہے جنوں ماں بولی کہندے نے، جے او بھول جاؤ گے تے پھر تسی اس کائنات تے تانوں جین دا کوئی حق نہیں۔ ساڈے بچیاں نوں مڈلی تعلیم جہی پنجابی
ਦੀ ਵੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏ, ਇੱਕ ਕਾਇਦਾ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਵੀ ਲਾਇਆ ਜਾਏ ਤਾਂ ਕਿ ਬੱਚੇ ਆਪਣੀ माँ बोली ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਤਾਲੀਮ ਹਾਸਲ ਕਰਨ। गवर्नमेंट से मुतालबा कर रहे हैं कि हमारी जो बुनियादी ज़रूरियात हैं, हमारी जो बुनियादी तालीम है और जो है दफ्तरी ज़बान है, ये जो है अपनी ज़बान में दी जाए। पाकिस्तान के हर इलाके में बुनियादी तालीम मादरी ज़बानों में दी जाए तो इससे कौमी वहादत पर मुस्बत असरात मुरतब होंगे। मादरी ज़बानों की जिस बरादरी में हम रहते हैं उसके पास हज़ारों साल की तहजीब, शनाख्त, रूहानियत और इक़दार का एक निज़ाम है। अगर हमने मादरी ज़बान बोलना तर्क कर दी तो ये आहिस्ता आहिस्ता मादूम हो जाएगी और इसके साथ हज़ारों साल की तहजीब और सकाफत भी। इमरान मसूद खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। और मादरी ज़बानों की तारीख़ व अहमियत के हवाले से बता रहे हैं मुल्तान से ख्वाजा मोहम्मद कलीम। पाकिस्तान में कौमी राब्ते की जुबान उर्दू है, ताहम माहिरीन लिसानियात के मुताबिक मुल्क में मुतअद्दिद जुबानें बोली जाती हैं। सूबा पंजाब के जुनूबी इलाकों में अवाम की बड़ी तादाद में बोली जाने वाली जुबान को सराइकी कहा जाता है। सराइकी ज़बान जो है वो अप हो रही है। इस वक्त जो सबसे ज़्यादा किताबें प्रोड्यूस हो रही हैं या शाया हो रही हैं या छप रही हैं पाकिस्तानी लैंग्वेजेस में, वो सराइकी की हैं। मादरी जुबानों को लाहक खतरात के हवाले से माहिरीन लिसानियात का कहना है कि जुबानों को लाहक खतरात की वजह ये जुबान बोलने वाले खुद हैं जो अपनी जुबान का इस्तेमाल कम करते जा रहे हैं। मादरी जुबानों के फ़रोग़ का वाहिद तरीका इनके इस्तेमाल में इजाफा है। ख्वाजा कलीम, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, मुल्तान। सेनेट की कायमा कमेटी खजाना ने फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू पर जोर दिया कि वो महसूलात की वसूली से मुतालिक मुख्तलिफ अदालतों में ज़ेर समाअत मुकदमात को फौरी निपटाने के लिए इक़दाम करे। सलीम मानवीवाला की सदारत में होने वाले इजलास को बताया गया कि इनलैंड रेवेन्यू के हवाले से 76,000 से ज़्यादा मुकदमात ज़ेर अल्तवा है। सुप्रीम कोर्ट ने 3 रुकनी बेंच तश्कील दिया जहाँ रोज़ाना की बुनियाद पर मुकदमात सुने जाते हैं। कमेटी ने एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के तहत ज़ेर अल्तवा मुकदमात को जल्द निपटाने की हिदायत की। वफाकी वज़ीर साइंस और टेक्नोलॉजी आगा हसन बलोच ने कॉमसेट यूनिवर्सिटी में तलबा और तालिबात से इम्तहान में गैर इस्लामी गैर फितरी सवाल पूछे जाने के मामले पर शदीद बरहमी का इजहार किया है। एक बयान में वफाकी वज़ीर ने यूनिवर्सिटी की जानिब से की गई तहकीकात को गैर तसल्ली बख्श करार देते हुए मामले की असर नौ तहकीकात करने के लिए वजारत की जानिब से 2 अरकान पर मुश्तमिल इंक्वायरी कमेटी तश्कील दी है जो 1 हफ्ते में सिफारिशात पेश करेगी। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी वफाकी तालीम और पेशा वराना तरबियत ने कॉमसेट्स यूनिवर्सिटी में गैर अखलाकी सवाल के मामले की तहकीकात की सिफारिश की है। चेयरमैन मखदूम समीउल हसन गिलानी की सदारत में होने वाले इजलास में अरकान ने राइट मैन फॉर राइट जॉब के उसूल पर जोर दिया और कहा कि इस पर अमल को यकीनी बनाकर इदारों की कारकर्दगी बेहतर की जा सकती है। पार्लियामान की पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की ज़ेली कमेटी को ऑडिट हुकाम ने बताया है कि पाकिस्तान स्टील मिल्स की 344 एकड़ अराजी पर कब्जा हुआ है। इंक्रोचमेंट से 5 अरब 16 करोड़ का नुकसान हुआ। कन्वेनर वजीहा कमर की सदारत में होने वाले इजलास में वजारत सनत व पैदावार के 2017-18 और 2018-19 की ऑडिट रिपोर्ट का जायजा लिया गया। स्टील मिल्स के हुकाम ने बताया कि 95 एकड़ अराजी वागजार कराई है। ज़ैली कमेटी को मिल्स की निजकारी के अमल से भी आगाह किया गया। सादिकाबाद में जश्न बहारा के सिलसिले में रंगारंग प्रोग्राम का इनेकाद किया गया। इस मौके पर तालिबात ने मुख्तलिफ स्टॉल्स भी लगाए। तफसील शेर मोहम्मद शाही से। सादिकाबाद में जश्न बहारंग के सिलसिले में रंगारंग प्रोग्राम का इनेकाद किया गया जिसमें तालिबात की जानब से मुख्तलिफ किस्म के स्टॉल्स लगाए गए। तालिबात ने तख्लीकी सलाहियतों को खूब उजागर किया। हैंडमेड प्रोडक्ट और कैनवस पर बनाई गई खूबसूरत पेंटिंग तवज्जो का मरकज बनी रही। हमारे मुल्क में टैलेंट की कमी नहीं है और जिसके लिहाज से यहाँ पर और वो नजर भी आ रहा है। जश्न बहारा की तकरीब में शरीक खवातीन और बच्चों ने हाथों पर मेहंदी भी लगवाई और खाने पीने के चटपटे स्टॉल पर खूब हाथ साफ किए। प्रोग्राम को याद बनाने के लिए सेल्फियां भी बनाई गईं। फ्लावर एग्जीबिशन थी, इसके अलावा फूड स्टॉल अरेंज किए गए, स्टूडेंट के प्रोजेक्ट डिस्प्ले किए गए जिसमें तमाम स्टूडेंट्स ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। पंजाब में जो है स्प्रिंग फेस्टिवल जो है बड़े जोश व खरोश से मनाए जा रहे हैं। इनका असल मकसद जो है टेफ्टा इंस्टीट्यूट्स में बच्चों के एडमिशन को जो है इन्हांस करना है। जश्न बहारा के सिलसिले में मुनक्कद होने वाले प्रोग्राम में तुलबा की ज़हनी और तख्लीकी नशोनुमा को परवान चढ़ने में मदद मिलती है और तुलबा को आगे बढ़ने का मौका मिलता है। शेर मोहम्मद शाही, PTV न्यूज़, सादिकाबाद। अक़वाम मुत्तहिदा, अमरीका और चीन ने फ़लस्तीन के मकबूजा इलाके में यहूदी बस्तियों की तामीर को गैर कानूनी करार देते हुए इसराइल के इक़दामात की शदीद अल्फाज में मजम्मत की है। मामले पर रायशुमारी में अमरीका ने भी इसराइल की मुखालफत में वोट दिया है। अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल के इजलास में अमरीका के सफ़ीर
نے نئی بستیوں کی تعمیر کے اسرائیلی اقدام کو ناجائز قرار دیتے ہوئے کہا کہ یک طرفہ اقدام سے فریقین کے درمیان اعتماد کو نقصان پہنچنے کے ساتھ خطے میں کشیدگی کا باعث بنے گا۔ امریکہ مذاکرات کے ذریعے دو ریاستی حل کے امکانات کو نقصان پہنچانے والے اقدامات کی حمایت نہیں کرتا۔ اقوام متحدہ نے بھی بستیوں کی تعمیر کو غیر قانونی قرار دیتے ہوئے دو ریاستی حل کی تکمیل پر زور دیا ہے۔ اور روس کے صدر ولادیمیر پوتن نے امریکہ کے ساتھ جوہری معاہدہ ختم کرنے کا اعلان کرتے ہوئے کہا ہے کہ ماسکو کو اپنے مقاصد کے حصول تک جنگ جاری رکھے گا۔ ماسکو میں روسی قانون سازوں سے خطاب میں صدر ولادیمیر پوتن نے امریکہ کے ساتھ 2010 میں کیے گئے جوہری ہتھیاروں میں کمی کے معاہدے سے دستبردار ہونے کا اعلان کیا۔ السلام علیکم ناظرین، موسم کی کچھ اہم ترین خبریں لیے میں ہوں آپ کے ساتھ قاسم علی۔ ناظرین آپ کو بتائیں کہ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک جبکہ شمالی علاقوں میں سرد رہے گا۔ تاہم اس دوران چترال، دیر، کشمیر اور ملحقہ پہاڑی علاقوں میں چند مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ ہلکی بارش اور برف باری کی توقع ہے۔ اور اب آپ کو ملک کے مختلف علاقوں میں ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت کی تفصیل سے آگاہ کریں اور آپ کو بتائیں کہ کالام میں -7، لے میں -6، گوپس میں -2، مالم جبہ -2 اور سکردو میں -1 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اور اب آپ کو ملک کے چند اہم شہروں میں ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت کی تفصیل سے آگاہ کریں اور آپ کو بتائیں کہ اسلام آباد میں 6، لاہور 13، کراچی 20، پشاور 10 اور کوئٹہ میں -2 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ ناظرین موسم کی صورتحال آپ جان چکے ہیں، موسم کی خبروں سے اتنا ہی۔ بہت شکریہ قاسم، اور اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے نیوز ہیڈ لائنز کے ساتھ، دیکھتے رہیے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔